बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब शादो आबाद रहें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, एक लेडी टीचर को दिन दिहाड़े सरेआम जब वो स्कूल जा रही थी गोली मारकर कत्ल कर दिया गया और उसके बाद जो शूटर है वो वहां से भागने की बजाय उसके करीब आया, उसके बॉडी के पास से उसका मोबाइल उठाया और बड़े आराम सुकून के साथ फरार हो गया। ये जो वाकया मैं आपको बता रही हूँ ये मुल्तान में गुलरेज कॉलोनी है। इसको थाना शाह समस लगता है। हुआ कुछ इस तरह के 7:15 पे एक लेडी टीचर स्कूल की तरफ थी। पूरी गली भरी पड़ी थी। ये एक प्राइवेट स्कूल था जिसका नाम फातिमा जना था। 13 साल से ये जो औरत है शादीशुदा थी। इसकी अपनी एक बेटी भी थी, लेकिन ये अपने ससुराल की बजाय अपने माँ बाप के घर में रहती थी क्योंकि ससुराल में उसका किसी से झगड़ा था, शायद सास से या किसी से। हालांकि अपने हस्बैंड के साथ वो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन जो उसका मियाँ है इस छोटे से तनाज़े की वजह से उसको यहाँ पे छोड़ गया। उसकी एक 6 साल की बच्ची भी थी। उसका जो वालिद है वो सिक्योरिटी गार्ड था और वो सिक्योरिटी गार्ड की ड्यूटी पर मामूर था जब उसको ये खबर मिली कि उसकी बेटी को कोई कत्ल करके फरार हो गया है। सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक सरेआम उस बंदे को देखा जा सकता है जिसने उस वक्त गोली चलाई। हुआ कुछ इस तरह के 7:15 पर जब वो स्कूल की तरफ जा रही थी और भी बहुत से लोग थे, बच्चे थे, टीचर थे, माएँ थी जो बच्चों को लेकर जा रही थी स्कूल छोड़ने के लिए, बाहर कोई मोटरसाइकिल पे, कोई गाड़ी में। नाज़रीन, ये एक प्राइवेट स्कूल था और जिस तरह आम गली मोहल्लों में स्कूल होते हैं ये भी एक स्कूल था। इसका नाम फातिमा जना था और यहाँ पे ये काफ़ी अर्से से 1.5-2 साल से जॉब कर रही थी। इसके जो शोहर है उसका नाम था तैमूरुल हसन। उसकी अपने शोहर से बनती थी। उसकी बहन से जब बात हुई, उसकी फैमिली से बात हुई तो उन्होंने कहा कोई इतना ख़ास दोनों मियाँ बीवी में झगड़ा नहीं था, बस थोड़ी सी घरेलू नाचाकी थी जिसकी बिना पे वो अपने माँ बाप के पास आके रहती थी। जब वो स्कूल की तरफ जा रही थी तो एक बंदा उसके पीछे पीछे बड़े आराम से आ रहा और पास आके उसने जो गोली है वो उसके माथे पे मार दी और जब वो उसी वक्त जब गोली बजी तो वो गिर गई। जब वो गिरी तो वो उसके पास आया और जो उसका मोबाइल पड़ा था वो मोबाइल उठाया और फरार हो गया। वहाँ पे जो लोग हैं, नाज़रीन, हमारे मुल्क का ये कलमिया है। हमारे मुल्क का एक अलमिया है कि जब आप ऐसी कोई चीज़ देखते हैं तो अब बजाय आप आगे होकर पकड़ने के हम लोग भाग जाते हैं, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते कि बाद में पुलिस और दूसरे लोगों से हमारा वास्ता पड़े और किसी भी गवाही के लिए हमें किसी जज के पास या अदालत में जाना पड़े और वहाँ गवाही देने पड़े। ऐसा ही वाकया कुछ इस लड़की के साथ भी हुआ। जब इसको गोली मार दी गई तो वहाँ पे जितने भी लोग थे सब आनन फानन गायब हो गए और वो जो लड़की है वो वहाँ पे पड़ी रह गई। अब नाज़रीन, समझ ये नहीं आती कि आखिर इस गोली मारने की वजह क्या बनी, कि क्यों उसको गोली मारी गई। मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ कि हमारी इत्तला के मुताबिक जिसने उसको गोली मारी उसका नाम ऑन था। वो उसी के मोहल्ले में रहता था। वो उसको तंग करता था, कहता था तुम मुझसे शादी करवा लो, लेकिन वो किसी तौर पे उसे शादी करवाने पे रजामंद नहीं थी। उसने कहा कि मैं अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगी तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। लेकिन नाज़रीन, एक और पुलिस ने जो तफ्तीश की, पुलिस ने ये बताया कि ऐसे सरेआम कोई बंदा किसी औरत को गोली नहीं मार सकता। इसका उस लड़के से कोई ना कोई तल्लक रहा होगा, चाहे वो स्टेज 1 पे रहा हो, चाहे वो स्टेज 2 पे रहा हो या 3 पे रहा हो। यहाँ स्टेज 1 से ये होता मुराद है कि आप डायरेक्ट किसी को फ़ोन करें, उससे बात करें ये और उसके गुफ्तगू करें तो ये स्टेज 1 है। स्टेज 2 और 3 नाज़रीन वो है कि आपका बिला वास्ता किसी के साथ तल्लुक हो, यानी कि किसी बंदे के रेफरेंस से तल्लुक हो। और नाज़रीन, मोबाइल में ऐसी क्या बात थी कि उसने गोली मारी, गोली मारने के बाद बड़े सुकून से उसने मोबाइल उठाया। मोबाइल उठाने के बाद वो वहाँ से चला गया। आया उस मोबाइल में क्या ऐसा था जो उसके लिए बहुत, कोई वीडियो ऐसी थी, कोई पैगाम ऐसा था जो उस बंदे के लिए बहुत अहम था कि उसने उसको सरेआम गोली मारी, बड़े सुकून से मारी और चला गया। अब पुलिस ये कह रही है कि सीसीटीवी फुटेज में ये क्लियर आ चुका है कि वो लड़का कौन है और अब बहुत जल्दी हम उसे पकड़ लेंगे और पूछेंगे कि तुमने इतनी बेदर्दी के साथ उसको क्यों गोली मारी है, हालांकि इतनी छोटे से तनाज़े पर कोई गोली नहीं मारता। दूसरी तरफ उसका जो शोहर है तैमूरुल हसन साहब, वो कह रहे हैं कि मैं तकरीबन अपने घर फैक्ट्री में था, जॉब पे गया हुआ था, 8:30 बजे के करीब मुझे फ़ोन आया, मुझे बताया गया कि तुम्हारी बेगम की तबीयत ठीक नहीं है, तुम आ जाओ। जब मैं यहाँ आया देखा तो मेरी बीवी जो है
اس کی وہ نہیں رہی دنیا میں، اس کی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے، تو میں بہت پریشان ہوا کیونکہ میری ایک 6 سال کی چھوٹی سی بیٹی بھی ہے۔ ہمارے گھروں میں جھگڑے تھے جو بہت چھوٹی نوعیت کے تھے، لیکن میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ اس طرح اس دنیا سے چلی جائے گی۔ ناظرین، میں نے بھی معاشرے میں دیکھا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لوگ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، جبکہ جو صفورہ ہے، جو لڑکی جو قتل ہوئی، اس کا نام صفورہ تھا، جبکہ صفورہ ہے وہ 2 بہنیں اور 1 بھائی تھا۔ وہ اپنے گھر میں بڑی تھی، باپ سیکورٹی گارڈ تھا، تو وہ اپنے باپ کے ساتھ مل کے وہ کہتی تھی کہ میں اور میری بیٹی جو ہے وہ میرے والد پہ بوجھ نہ بنے، تو میری کوشش ہے کہ میں اپنی جو بیٹی ہے اور اپنا خرچ خود اٹھاؤں اور جو اپنے باپ کا بھی ساتھ ہاتھ بٹاؤں، کیونکہ وہ اتنا نہیں ہے، کیونکہ چھوٹے میرے بہن بھائی ابھی پڑھ رہے ہیں تو میں اتنے نہیں ہیں کہ ہم سب کا خرچہ افورڈ کر سکیں، اس لیے مجھے بھی جاب کرنی چاہیے۔ 1.5-2 سال اس نے اسکول میں جاب کی، پرائیویٹ اسکول تھا، اور اسی دوران میں وہ جو آن ہے وہ اس کے پیچھے پڑ گیا، اور جب وہ اس کو بار بار شادی کے لیے کہتا لیکن وہ نہ مانی شادی کے، تو اس کے بعد اس نے اس کو گولی مار دی۔ ناظرین، یہاں پہ اس کی دلا دلیری دیکھیں کہ وہ بالکل اس کے پیچھے پیچھے چلتا آ رہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ پہلے بھی اس سے ملتا تھا، اس کے ساتھ بات چیت کرتا تھا، جو بڑے اعتماد کے ساتھ اس کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے، اور یکدم ایک قدم بالکل اس کے سامنے آ کے اس کے ماتھے کے اوپر پستل رکھ کے اس نے ایک گولی مار دی۔ بہت دکھناک المیہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کے والدین کو صبر دیں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں، ہم غریب لوگ ہیں کہ ہم کسی قسم کا کیس پٹ اپ کر سکیں۔ وہ تو یہ بیان دینے سے بھی قاصر تھے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری تو بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہم بہت شریف انسان ہیں، بہت غریب انسان ہیں، ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، اور اتنا بڑا سانیہ ہمارے ساتھ پیش آ گیا ہے کہ ایک بندہ اس طرح سرے عام، کیونکہ جو ہماری بہن ہے وہ بھی ایسی نہیں تھی، وہ بہت سکون کے ساتھ جاب پہ جاتی تھی، اس کے اپنے میاں کے ساتھ تعلقات بہت اچھے تھے، اس کا میاں اسے ملنے کے لیے بھی آتا تھا، صرف چند گھریلو تنازعات کی بنا پہ کہ اس کی ساس یا نند میں بھی گھر میں کوئی دیوران جٹھانی کے ساتھ اس کا پرابلم ہے، کیونکہ یہ فیملی اتنی کھل کر تفصیلات نہیں بتا رہی، لیکن جو پولیس کی کارروائی ہے، جو محلے والے کہتے ہیں، اس کی بنا پہ جو رپورٹ ہے، اب آہستہ آہستہ میڈیا بھی اپنا کردار ادا کرے گا، پولیس بھی اپنا کردار ادا کرے گی، اور وقوع کو پوچھے گی کہ آخر اون کو گرفتار کرے گی، پوچھے گی کہ آخر ایسی کیا وجوہات ہوئی کہ جس کی بنا پہ تم نے زندگی کا ثبوت دیتے ہوئے ایک لڑکی کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میری آپ سب سے اپیل ہے کہ ایسی بہت سی بچیاں جو مجبور ہو کے گھروں سے نکلتی ہیں کام کے لیے، خدا را ان کی عزت کا خیال کریں، اور ان کی عزت کا خیال کرتے ہوئے اپنی عزت کا بھی ساتھ میں خیال کریں، اور مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا ایک جہاد کے برابر ہے، اور ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ جہاں بھی ظلم ہوتا ہو، بجائے بھاگ کے چھپنے کے، ہم سامنے آ کے اس واقعے کو پولیس کے سامنے بتائیں، اور جہاں کہیں بھی پیش ہونا پڑے ہم پیش ہوئیں، حق کے لیے آواز کھڑی کریں، کیونکہ جو وقت آج اس فیملی کے ساتھ ہے، ان لوگوں کے ساتھ ہے، وہ وقت کبھی بھی کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے۔ اسی لیے آپ جب کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں کہتی ہوں، یہ میرا آزمایا ہوئی بات ہے کہ جب ہم کسی کے لیے اچھا کرتے ہیں تو آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ بھی ہمارے ساتھ اچھا کرتا ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔